अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी खिदमत में हाजिर आपका अपना एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद सत्तार बाकर बुर्ज सरतान वालों की माहाना मार्च 2021 की प्रोडिक्शन के साथ। और बुर्ज सरतान वालों के लिए जानते हैं कि मार्च 2021 में आपकी आमदनी और आपकी आमदनी के वसाइल, आपका सफ़र अंदरूने बैरून मुल्क और आपकी मोहब्बत, तालीम, शादी, मंगनी और आपकी सेहत मार्च 2021 में कैसी रहेगी। सबसे पहले हम देखेंगे आपके चार्ट मार्च 2021 में कौन सा सितारा किस घर में मौजूद है। बुर्ज सरतान वालों का चार्ट मार्च 2021 में आपके ज़ाती घर में कोई सितारा मौजूद नहीं है। आपके बैतुल माल में, आपके बैतुल कुर्बा में, आपके बैतुल अर्स में, आपके बैतुल औलाद में कोई सितारा मौजूद नहीं है। और आपके बैतुल मर्स में रास मौजूद है। बैतुल जवास में आपके चार्ट में प्लाटो मौजूद है। और आपके बैतुल खौफ में जोल, मुश्तरी और अतारत मौजूद है। और आपके बैतुल सफ़र में शम्मस, जोरा, नेपचून मौजूद है। और आपके 10वें घर में कोई सितारा मौजूद नहीं है। और आपके चार्ट के 11वें घर बैतुल उम्मीद में यूरानस और मरीख मौजूद है। और आपके चार्ट के 12वें घर में जुम मौजूद है। अब जानते हैं कि मार्च 2021 में बुर्ज सरतान के चार्ट में कौन सा सितारा घर तब्दील करेगा और कौन सा सितारा मार्च 2021 में इन्हीं घरों में रहेगा। शम्मस 21 मार्च को बुर्ज हौस से बुर्ज हुमल में दाखिल हो जाएगा। अतारत बुर्ज दल्फ से 16 मार्च को बुर्ज हौत में दाखिल होगा। जोरा बुर्ज हौत पर मौजूद है और 22 मार्च को बुर्ज हुमल में दाखिल होगी। मरीख 5 मार्च को बुर्ज जौसा में दाखिल हो जाएगा, जो कि अब बुर्ज सौर में मौजूद है। मुश्तरी, जोहल, यूरानस, नेपचून, प्लाटो, जुम और केतु मार्च 2021 में आपके चार्ट के इन्हीं घरों में मौजूद रहेंगे। अब बुर्ज सरतान वालों के इन घरों में इन सितारों की मौजूदगी से आपका मार्च 2021 कैसा गुजरेगा, जानते हैं तफसील के साथ। बुर्ज सरतान वालों का मार्च 2021 से मुतल्लिका ज़्यादातर अफराद मुलाजमत या उम्रा के घर से सफ़र करेंगे। इस माह कानूनी मामलात भी आपकी मुआफ़क़त में होंगे। वो मामलात जो काफ़ी अरसे से परेशान किए हुए थे, अब इंशाअल्लाह हल होते हुए महसूस होंगे। अतारत 16 मार्च तक आपके चार्ट के 8वें घर में रहेगा और इसके बाद आपके चार्ट के 9वें घर में आ जाएगा। इस दौरान में तालीमी सरगर्मियों और दुनियावी मकासद की तरफ आपका रुझान रहेगा। इससे मुतल्लिका किताबों का मताला आगे आपको फराहम करेगा। ये वक्त कारोबारी, गुफ्तशनीद या कानूनी पेचीदगियों को सुलझाने और मशवरा करने के लिए भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मुवाफ़क़ साबित होगा। इस माह किताबें पढ़ना और दूर दराज इलाके या बैरून मुल्क कारोबारी या तालीमी नौयत का सफ़र हो, हर तरह से आपको फ़ायदा देगा। 15 मार्च के बाद अपने काम और कारोबार के सिलसिले में मुआदात, तहरीरी अमूर या राब्ते कई तरह से आपको फ़ायदा देंगे। लोगों के तावन से बेहतर रहनुमाई आप हासिल कर सकेंगे। ये वक्त बेहतर मुलाजमत हासिल करने के सिलसिले में सोशल राब्ते को बढ़ाना और दूसरे ज़ाये से अपना रास्ता बनाना और राब्ते करना भी फ़ायदा मंद साबित होगा। वालिदैन और ख़ानदान वालों के साथ आपकी हम आहंगी पाई जाएगी। अतारत 6, 11, 16 और 22 मार्च को सैद नजरात के तहत होगा। 3 मार्च को जोहरा यूरानस की तस्दीस होगी। इस दिन अगर कोई जायदाद, ज़मीन या घर खरीद रहे हैं तो इस वक्त की गुफ्त शनीद आपको माली फ़ायदा देगी। सोशल व समाजी सरगर्मियाँ आपके कारोबार और तलक़ात में अहम साबित होंगी। अगर आप किसी जगह सरमायाकारी कर रहे हैं तो मालूमात हासिल करें, फ़ायदे को मद्देनज़र रखें। वालिदैन या रिश्तेदारों के साथ कुछ परेशानियां हैं तो इन मसाइल को हल करने के लिए भी ये वक्त आपकी मुआफ़क़त में होगा। 5 मार्च को अतारत मुश्तरी का करान होगा। ये वक्त ख़ास तौर पर बैरून मुल्क सरमायाकारी करने या शराकतदारी के मुआहदात के अलावा जायदाद के हसूल के लिए भी मुआफ़क़ साबित होगा। इस वक्त कानूनी दावा दायर करना या अहम और बाइख्तियार अफराद से तावन हासिल करना आपके लिए आसान होगा। इस माह जो सफ़र करेंगे वो फ़ायदे का बायस होंगे। ये वक्त रूहानी इल्म हासिल करने और दुनियावी मकासद के हसूल के लिए भी आसानियाँ पैदा करेगा। अपने कल्ब को खोलने और रियाजत और जिक्र के लिए भी मुवाफ़क़ होगा। कारोबार को वसी करने
اور اہم موادات کی پیشکش کی طرف اشارہ دے رہا ہے۔ زہرہ 22 مارچ تک آپ کے چارٹ کے 9ویں گھر میں موجود رہے گا، چنانچہ یہ وقت لمبا سفر اختیار کرنے کے لیے، خواہ وہ کاروباری غرض سے ہو یا تفریحی نوعیت کا ہو، موافق رہے گا آپ کے لیے۔ در حقیقت یہ وقت ملک سے باہر چھٹیاں گزارنے کے لیے بے حد موافق ثابت ہوگا۔ اگر آپ کوئی لمبا سفر نہیں کر رہے تب بھی مقامی لحاظ سے آپ خاصا فاصلہ طے کریں گے۔ تعلیمی سرگرمیوں، کاروبار، سفر یا عمرہ وغیرہ کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کا سفر خوشگوار ثابت ہوگا۔ اس وقت مشتری بھی آپ کی موافقت میں ہوگا۔ سورہ اس ماہ کی 8، 13، 18، 24 تاریخ کو سید نظرات قائم کرے گا، لہذا قیمتی اشیاء کی خریداری، سیر و تفریح، محبت کے معاملات اور کسی اسکیم میں روپیہ لگانا آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ قانونی امور میں بھی یہ تاریخیں اہم کردار ادا کریں گی۔ آپ کے نزدیک اگر محبت کے معاملات کے لحاظ سے کچھ خوشگوار نوعیت کی خبریں اور واقعات آ سکتے ہیں، تاہم 5، 21، 29 تاریخ کو آپ کو محتاط رہنا ہوگا۔ اس وقت حکمت عملی سے کام لیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ بلا ارادہ ایسے کام کر بیٹھیں گے جس کی وجہ سے حسد اور رقابت کا سامنا بھی ہو سکتا ہے۔ 24 مارچ کو عطارد مریخ کی تربیح ہوگی۔ اس دوران میں جائیداد اور شریک کار کے روپے کو کسی کے کہنے پر آ کر منافع والی اسکیموں میں نہ لگائیں۔ وہ لوگ جو آپ کے قریب ہوں گے ان کے مشورے پر بغیر معلومات حاصل کیے آگے نہ بڑھیں، کیونکہ کچھ معاملات اختلافات پیدا کر دیں گے۔ مریخ 5 مارچ کو آپ کے چارٹ کے 12ویں گھر میں آئے گا۔ آپ کے ارد گرد اور حاسدی افراد زبردست سرگرمیوں کا اس دوران میں سبب بنیں گے، جس کی وجہ سے بعض اوقات غیر معمولی نوعیت کی تبدیلیاں اور پریشانیوں سے آپ کا واسطہ پڑے گا۔ مریخ 5، 12، 27 تاریخ کو غیر موافق نظرات کے تحت ہوگا، لہذا ان طریقوں کو آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ ان دنوں لوگوں سے تکرار اور جھگڑے کا بھی خطرہ ہے، کیونکہ یہ آپ کی رائے سے اتفاق نہ کریں گے۔ تاہم مریخ کی 9، 14، 19، 25، 29 تاریخ پریشان کن قسم کے قریبی افراد سے نپٹنے کے لیے موافق ثابت ہوں گی، اور اگر اندر ہی اندر جو اختلافات اور غلط فہمیاں پریشان کر رہی ہیں انہیں دور کرنے کے لیے یہ وقت بہترین آپ کے لیے ثابت ہوگا۔ تاہم آپ کی حکمت عملی اور بے حد سوجھ بوجھ سے کام لینا ہوگا، کیونکہ کواکبی رجحانات بے حد دھماکہ خیز صورتحال کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ ان طریقوں کے درمیان آپ کو نہایت ہی محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ اگر برج سرطان والوں کا چارٹ مارچ 2021 دیکھیں تو اس میں یہ بات واضح طور پر نظر آئے گی کہ اس عرصے میں آپ کے اخراجات جو کہ بہت زیادہ تیزی سے ہو رہے تھے، اس میں کافی کمی آ جائے گی۔ اس عرصے میں کافی سے زیادہ جوش میں بھی رہیں گی اور اپنے ذمے لگے ہوئے کام کو جلد از جلد پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔ زیادہ جلدی کی وجہ سے آپ دوسروں سے الجھیں گے بھی، اس وجہ سے دوسروں سے لڑائی بھی رہے گی۔ آپ اپنی اعلیٰ تعلیم، مذہبی اور قانونی معاملات کو بھی توجہ دیں گے، کیونکہ وہ آپ کے لیے اہم ہوں گے۔ لوگوں سے روپیہ حاصل کرنا آپ کے لیے کچھ مشکل نہ ہوگا۔ آسان روپیہ کمانے کے لالچ میں جلد بازی بہت زیادہ نقصان پہنچائے گی۔ آپ کے لیے یہ مناسب رہے گا کہ آپ جاری کاموں کو ہی پورا کریں، کیونکہ آنے والا وقت آپ کے کاموں کے حوالے سے اچھی یا بری خبر لے کر آئے گا۔ تو برج سرطان والوں کے لیے مارچ 2021 کی 7 تاریخیں 6، 11، 19 اور 24 مارچ آپ کے لیے سید ہوگی، اور 8، 22 اور 30 مارچ آپ کے لیے نیس تاریخیں ہوں گی۔ تو یہ تھی برج سرطان والوں کی ماہانہ مارچ 2021 کی پروڈکشن جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اب مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔